जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जावेद, हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, बात यही करेंगे कि फैसले आ रहे हैं, फैसले आप देख रहे हैं, मुल्क किधर को जा रहा है, मुल्क की क्या हालत हो रही है। इन ऐसे फैसलों के साथ हम इधर यहाँ तक पहुंचे हैं और ये फैसले अभी तक हमारी जान नहीं छोड़ रहे। वही इन्वेस्टमेंट, वही लाडला, वही सब कुछ। लाडला असल में सिर्फ एक नाम है, एक सिंबल है। जो लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जो लोग इस सारे काम के पीछे हैं, वो तब से हमारे पीछे लगे हैं जब ये सारा हमारा बेड़ा गर्क होने शुरू हुआ है। सोशल मीडिया टूल्स के साथ हमारे लोगों की, जवानों की ज़हनियत को वो एक अजीब सी बीमारी से भर दिया गया, सोच को चेंज कर दिया गया और मसलसल किया जा रहा है। और बहुत सारे लोग हमारे मुल्क के अंदरूनी साइड पे आके, बाहर से नहीं, बाहर से तो हमले हो नहीं सकते थे, बड़ी देर लगे रहे वो, मुल्क के अंदर मौजूद जो सूरत हाल है उसको ख़राब करके, तो मुल्क में जो बड़े बड़े ओहदे हैं जहाँ से तब्दीलियाँ पैदा होती हैं, वहाँ पे उन्होंने अपने बंदे पहुँचा लिए हुए हैं। और वो, उनको किसी चीज़ का कोई डर खौफ नहीं है, ना आइन का, ना कानून का, ना किसी चीज़ का, क्योंकि हर जगह पे वो घुस चुके हुए, जहाँ से तब्दीलियाँ होती हैं, जहाँ से सजाएं होती हैं, जहाँ से कोई जजा सजा का कोई कंसेप्ट होता है, वो सारी साइडें उन्होंने बंद करके महफूज होके अब एक तरफ पाकिस्तान की कोई 22-24 करोड़ अवाम है, दूसरी साइड पे ये एक टोला है, और वो टोला महसूस ये करवाता है कि हम आपके खैर खा हैं अवाम को। और अवाम जब महंगाई की चक्की में पिसती है तो अवाम उसको गालियां निकालने लग जाती है, जो उसको बचाने की कोशिश कर रहा होता है, जो डुबो के है उसके पीछे उसके साथ खड़ी होती है अवाम। अवाम को इतना शौर नहीं, इतना अंदाजा नहीं है कि हमारे साथ क्या हो रहा है। जब महंगाई होती है तो तब उनको ये कहना चाहिए कि ये जो 3 साल 7 महीने की हुकूमत हमारे ऊपर ऐसे फैसलों के साथ मुसलत की गई थी, ये उसकी वजह से हमारे ऊपर महंगाई आई है। ना कि ये करें कि जो अब बंदे आके आपकी जान छुड़ाने के लिए कुछ ना कुछ करना चाह रहे हैं, अब उनके पीछे चढ़ दौड़े। बहरहाल, वो जो जिस बंदे में जज्बा होता है ना किसी की खिदमत करने का, उसको इन बातों का फर्क नहीं पड़ता। जिन लोगों में पाकिस्तान की खिदमत का जज्बा है वो करते रहेंगे, वो पीछे नहीं हटेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। इसका मकसद ये है, फैसला है। बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें कर रहे हैं, कई बातें बड़ी बड़ी अच्छी लगती हैं सुनने में, और अफसोस भी होता है, दुख भी होता है। जैसा कि वो कहता है ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का मैच हो रहा था, पाकिस्तान जीत गया। देखें कैसी लॉजिक बात है, वो मैंने एक प्रोग्राम में देख रहा था। इसी तरह वो किसी बंदे ने कहा जी दवाई में लेके आया तो वो फलां आदमी दूर था, तो फिर मैंने उसको भाई को खिला दी, तो उसने दवाई खाई तो वो उसका भाई ठीक हो गया। इस तरह की बहुत सारी मसाले हमारे सामने आ रही है। दोस्तों, बात यह है कि हमारा मुल्क है पाकिस्तान, जिसका बेड़ा गर्क हो गया। आपको पता है जब से बेड़ा गर्क होना शुरू हुआ है, ऐसे ही फैसले, दोस्तों, इस तरह के फैसले से होता क्या। अब अंदाजा करें कि जब ये पहले इस मरहले में, पहले तो बड़ी बड़ी देर से गलत फैसले हो रहे हैं, लेकिन अब जो ये दमा चौकड़ी मची है इमरान खान वाली, इसका जब पहले गलत फैसले कोर्ट ने दिए थे और आप खामोश हो गए थे, तो उनका आपको नुकसान क्या हुआ कि जो उस दिन बच्चा पैदा हुआ था हमारे मुल्क में, आज वो 7-8 साल का हो चुका हुआ है, क्योंकि ये बड़ी देर से लगे हुए 3 साल 7 महीने तो वो हुकूमत कर गया, आज वो 7-8 साल का होगा। अब ये जो फैसला गलत हुआ है, इसके जब असरात हमारे पास ऐसे आएंगे, जब हम बैठ कर रोएंगे अपनी तकदीर को, उस वक्त बच्चा कोई तकरीबन 18-19 साल का वोट देने के काबिल होने वाला होगा। और आप अपने बच्चों को अब नहीं बता सकते कुछ भी, इनके हाथ में मोबाइल आपने दे दिए हैं, मोबाइल के अंदर ऐप्स चलते हैं, ऐप्स में आपका दुश्मन होता है। आपके बच्चों को आपके बारे में पढ़ा के जाता है कि तेरे लोहा की नसला ने तो इन्हों की गल नहीं सुननी, इनकी बात पे कान नहीं धरना। बात वो सुननी है जो आजकल फैशन चल रहा है, जो आजकल मॉडल चल रहा है, जैसे नई गाड़ी का मॉडल, नई मोटर बाइक का मॉडल। इस तरह आपने ये बातें सुननी है जो आपके दूसरे फ्रेंड सुन रहे हैं, जो यंग लड़कियां सुन रही हैं, जो यंग लड़के सुन रहे हैं। आप क्यों बूढ़े बंदों के पीछे लगे हो, आप क्यों उनकी बातें सुन, ऐसी बातें मीडिया इनको सुझा रहा है। जबकि जिम्मेदारियां आप लोगों पर हैं, जो आप लोग बात नहीं सुना सकते अपने बच्चों को। बातें इस तरफ जाएंगी, काफी लंबी हो जाएंगी, वापस आए फैसले की तरफ ही। ऐसे फैसले जो है तकदीरें खराब करते हैं, मुल्क को तबाह करते हैं, और हमारा मुल्क ऑलरेडी तबाह हो चुका है। अब मुल्क को जो छोड़ के गए थे, जो कह के गए थे कि श्रीलंका बनेगा, ये 3 टुकड़े हो गए मुल्क के, उनकी ख्वाहिशात पूरी करने में भी ये मामूल साबित होने वाले फैसले हैं। जब सिंपल बात है कि इनको एक ये गलती करते हैं, गलत फैसला देते हैं, 30-30 साल, 40-40 साल, 50-50 साल के बाद आगे कहते हैं हाँ जी भट्टो का फैसला हमने गलत दिया था। एक तो इन लोगों ने अपने लिए क्या एक वो सिस्टम बनाया हुआ है, सिस्टम ये बनाया हुआ है कि भाई फैसला गलत दे दिया है, भाई जिसने दिया उसको क्या जजा सजा हुई है, कोई पता नहीं है। अच्छा, इतने सालों के बाद आपने जो कह दिया कि आराम से कह दिया वो फैसला गलत है, वो बंदा एक आपने मार दिया, उसके साथ मुल्क में क्या तब्दीलियां नहीं थी। वो बंदा स्टील मिल लाया था, उस बंदे ने आइन बनाया था, उस बंदे ने क्या कुछ किया था,
وہ ساری چیزیں صاف ہو گئی، اور اگر جو بندہ مر گیا تو وہ بھی بخشا گیا ہے ادھر سے، جس نے استعفیٰ دے دیا وہ بھی بخشا گیا ہے، جج ہو جنرل ہو جو مرضی تباہی مچائے ملک کی، کیسا سسٹم فٹ کیا کہ استعفیٰ دے اور گھر چلا جائے، اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی جزا کوئی سزا اس کے لیے نہیں ہے۔ ادھر بس اس کی سزا اتنی ہے کہ استعفیٰ دے دے، مراد جو ہے نا وہ بھی ملیں گی، ہر چیز ملیں گی۔ جن لوگوں کا یہ بعد میں سپریم کورٹ کہتا ہے یہ فیصلہ غلط تھا، اب بھی جو کہا کہ یہ فیصلہ غلط ہے، یہ جو کہتے ہیں فیصلہ اس کو کیوں جزا سزا اس کو فکس کیوں نہیں کیا جاتا تھا؟ یہ جو ججز ہمارے احتساب کرتے ہیں، ہر کونے کھجلے میں گھس کے احتساب کرتے ہیں، ان کا احتساب کیوں نہیں ہو سکتا؟ سب سے پہلے یہ بات بتائیں، کسی جنرل کا احتساب کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہاں پہ انہوں نے جب فیصلہ دیتے ہیں تو کہتے ہیں جی یہ اگر یہ فیصلہ دے دیا، آئین قانون کی بات نہیں، اگر یہ فیصلہ ایسے کر دیا ہم نے تو اسے مثال بن جائے گی۔ بھئی مثال تو یہ بھی بن چکی ہے کہ ہماری پاکستان کی عدلیہ میں ایسے فیصلوں سے آپ جیسے کتے بلے پہنچ چکے ہوئے ہیں، جو کہ کتوں بلوں والی فیصلے کر رہے ہیں، جو کہ غیر ملکی فنڈنگ لے کے مبینہ طور پہ الزام لگتا ہے کہ غیر ملکی فنڈنگ سے، کیونکہ الزام نہیں لگتا، وہ اس میں یقین اس طرح بھی آ جاتا ہے لوگوں کو کہ یہاں پہ غیر ملکی فنڈنگ کا کیس چل رہا ہے، اس میں پتہ نہیں کون کون ملوث ہے، اس کا فیصلہ ہی نہیں ہوتا، اس کا فیصلہ لگتا ہی نہیں ہے۔ جو فیور میں جانا ہوتا ہے وہ رات کو بھی عدالتیں کھل جاتی ہیں، رات کو بھی فیصلہ دیتا ہے، ایک سیکنڈ لگتا ہے۔ جو پارٹی آ کے پٹیشنر بھی نہ ہو، جو پارٹی اس میں پارٹیسپینٹ بھی نہ کر رہی ہو، اس کے حق میں فیصلہ دیتا ہے۔ یہ کیسی گنگا بہ رہی ہے؟ جو عوام کا مسئلہ ہے، ابھی تھوڑے دن پہلے آپ نے دیکھا ہے 2 لڑکیوں نے گھس کے لاہور میں ایک دکان میں بچے کو مارا ہے جی۔ آپ نے بہت سارے عوامی مسئلے دیکھے ہیں جی، یہ فلانا ہو گیا ہے، اس نے یہ ظلم کر دیا ہے، ایک دفعہ سوشل میڈیا پہ آتا ہے، دوسرے وہ بھول جاتے ہیں۔ 3-4 دن پہلے کی بات ہے، بچوں کو مارا تھا دکان میں گھس کے لڑکیوں نے، کسی امیر زادیوں نے، کسی وکیل کی، کسی جج کی بیٹیاں ہوں گی، کسی جنرل کی ہوں گی، کس کی ہوں گی۔ کہ ایسی مشینری خاموش ہوئی ہے، ہم بھی خاموش ہو گئے، ہمیں انہوں نے سیٹ کر لیا ہوا ہے، ادھر والوں نے بھی سیٹ کر لیا، ادھر والوں نے بھی سیٹ کر لیا، ہمیں کسی چیز کا کوئی موقع نہیں ملتا، کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہم رہ گئے۔ بہرحال اب ہوگا کیا؟ اب ہونا کیا چاہیے؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ یہ نون لیگ جو ہے اتنی دیر سے دیوار کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے اور اس کو مکے پہ مکہ ماری جا رہے ہیں سارے، اور یہ کہ یار اب مارو اب مارو اب مارو، لکھنؤ والا کام ہو رہا ہے، اور کبھی بھی سر نہیں اٹھاتی، پارٹی تباہ ہو گئی، سر کو برباد ہو گیا، جو ان کے اراکین ہیں، ان کے جو ورکرز ہیں وہ تک ناراض ہو گئے ہیں، نچلی لیول کے ورکرز بھی بہت سارے ناراض ہو گئے ہیں نون لیگ کے ساتھ۔ اور ججز کو جب بھی یہ ہوتا ہے نا کہ اس طرح ہوگا تو اس طرح ہو جائے گا، تو وہ سارے اسی وقت ہوتے ہیں جب نون لیگ کو فائدہ جانا ہوتا ہے، جب ان کو نقصان جانا ہوتا ہے، دوسرے کو فائدہ جانا ہوتا ہے، پھر وہ دوسری طرف کے فیصلے لیتے ہیں۔ آپ کے سامنے بہت سارے فیصلے ایسے ہوئے ہیں جو نون لیگ اس وقت اس سائڈ پہ کھڑی تھی تو فیصلہ یہ تھا، نون لیگ اس سائڈ پہ کھڑی ہوئی تو فیصلہ دوسری طرف ہو گیا۔ یہ ملک عدلیہ ملک کو چلنے دے رہی، عدلیہ کے پیچھے اگر فوجی وردی والے فوجی ہوں تب بھی ملک کا نقصان، وہ اگر نہ ہوں تب بھی ملک کا نقصان۔ پہلے عمران خان کو لانا تھا، وردی والے عدلیہ کے پیچھے تھے، تب بھی ملک کا نقصان ہوا، بیڑا غرق ہوا۔ اور جب ملک کا نقصان ہوتا ہے اسی وقت نواز شریف کا بھی نقصان ہو رہا ہوتا ہے۔ یہ کہتے ہیں نواز شریف کا، کرتے ملک کا نقصان ہے نواز شریف کا نام لے کے۔ اب وردیوں والے عدلیہ کے پیچھے نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں جی آپ کہتے ہیں آئین اور قانون کے مطابق چل رہے ہیں، ہم آئین اور قانون کے مطابق چلیں گے، آپ بھی چلو، ہم اپنے حدود میں کھڑے ہو گئے ہیں، اور یہ کنجے کو حدود میں کھڑے بھی رہنے نہیں دے رہے۔ اب یہ کہتے ان کو مجبور کر رہے ہیں کہ باہر نکلو، ہمیں جوتے پھیرو۔ کل کو وہ ذرا بھی ہلیں گے یہ شور کریں گے کہ جی یہ دیکھیں انٹرفیئرنس ہو رہی ہے۔ انٹرفیئرنس آپ نے نہیں کی، انٹرفیئرنس آپ کر رہے ہیں۔ اگر اب وہ آئیں گے تو وہ تو آ کے انٹرفیئرنس کو روکنے کے لیے آئیں گے، کیونکہ آپ نے اپنا حساب کا سسٹم نہیں بنایا ہوا۔ اب اگر وہ آئیں گے تو آ کے روکیں گے، تو آپ نے رونا نہیں ہے۔ آپ جو روز لگے ہو نا فیصلے پہ فیصلہ ٹھا فیصلہ، فیصلے پہ فیصلہ ٹھا فیصلہ دے رہے ہو، اب پھر ہمت کرنا۔ آپ جب یہاں پہ بیٹھ کے دھما چوکڑی میں جاتے ہو نا تو طاقت آپ کی نہیں ہوتی، وہ وردی کی طاقت ہوتی ہے پیچھے، آپ کے قلم میں کوئی جان نہیں ہے۔ آپ اس وقت اگر کٹ پتلی بن کے فیصلے نہ لکھتے آج بھی آپ کو یہ آزادی ہوتی۔ جب آپ کو ٹائم ملا ان کاموں سے آزاد ہونے کا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے جب ہم اپنی لمٹس میں رکھتے ہیں، اپنی وردیوں کا اپنا جو حقوق ہے وہ پورے کرتے ہیں، جہاں پہ میں آئین کہتا ہے وہاں پہ ہم کھڑے رہتے ہیں، تو بغیر تو تم ان کو مجبور کر رہے ہو پھر آؤ واپس۔ آ جائیں گے نقصان کس کا ہوگا؟ نہیں آ رہے تو نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ چوری خربوزے کے اوپر ہو یا چوری نیچے ہو، کٹنا خربوزے نے ہے، اور کٹ خربوزہ ہی رہا ہے۔ خربوزہ کون ہے؟ پاکستان کی عوام۔ پاکستان کے عوام کٹ کے اتنے چھوٹے پیسز ہو گئے ہیں
कभी शर्म नहीं आ रही, मैं माफी चाहता हूँ। पर इन बगावतों को ना शर्म आनी है ना आ सकती है। होना क्या है, करना क्या है, नून लीग का लीडर नवाज शरीफ साहब, उन पर लोगों ने इसलिए नहीं लीडर चुना हुआ, इसलिए नहीं उसके ऊपर जान देते, इसलिए नहीं कि उसके ऊपर मरते कि वो एक महीने की सीट लेके वहां लाहौर में बैठ जाएं, बेटी को टीच करते रहे, बेटी की सपोर्ट। नहीं नहीं नहीं, मियाँ साहब बाहर निकले। जैसे जजेस बहाली की तहरीक लेके उधर गए थे, आपके अपने अपने जो वर्कर्स हैं उनको बताएं कि आपके ऊपर इन लोगों ने चढ़ाई की हुई है, चढ़ाई छोड़ने का नाम नहीं ले रहे, गलत फैसले दे रहे हैं। सारी आवाम को साथ लेके इन जजेस का जाके एहतसाब करवाएं, इनको जाके घेर लें वहां पे। और इनको भी जो जिनको गलतफहमी हो गई है ना, तो नून के लोग तो बाहर ही नहीं निकलते। जिनको गलतफहमी हो गई कि सिर्फ पीटीआई के निकलते हैं, उनकी गलतफहमी दूर करने का टाइम आ गया। खुदा का नाम है, बाहर निकलें, इन जजेस के जाकर बैठें, जो पिछले फैसले भी गलत हुए हैं सारे ठीक करवाएं, इनका इस का सिस्टम बनवाएं। जो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला किया था कि आइन तोड़ा है, जब असेंबली तोड़ी थी इमरान खान ने, ये लोग मुजरिम है, उनको सजा दे, ये फार्म फंडिंग का फैसला करें, ये सारे जो पेंडिंग केस है इनको खत्म करें। पाकिस्तानी कौम का बहुत पैसा बर्बाद कर चुके हैं, मजीद इन केसों में पैसा बर्बाद नहीं हमने करना, इसके तरीके नहीं। फुल कोर्ट बेंच बैठे, टीवी ऑन करें, लाइव टेलीकास्ट हो सबके सामने, यहाँ पे बताएं नासिर वो साकिब नसूर क्या करता रहा है, फलां क्या करता रहा है, वो फैसले बता के उनको क्लियर करें। अवाम जाके उधर जज से पूछे कि आप फिर अपनी बगावती कर रहे हो, फिर महंगाई होगी, फिर कर्जा इसी चक्कर में चला जाएगा, फिर हम रोएंगे, फिर हमारे बच्चे रोएंगे, तरसेंगे, तुम बगैर तो कैसे सुधरोगे, इसका वो बंदोबस्त हमें करना चाहिए। मेरे दोस्तों, मेरी दुआ में याद रखिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।